अस्सलाम वालेकुम, गुड इवनिंग एवरीबॉडी। मैं हूं महर बुखारी। नाज़रीन, बरतानवी नेशनल क्राइम एजेंसी ने शहबाज शरीफ और उनके साहबजादे सुलेमान शरीफ के मुंजमद बैंक अकाउंट्स की तहकीकाती रिपोर्ट वेस्टमिनिस्टर कोर्ट में एलिजिडली जमा करा दी है। अब नेशनल क्राइम एजेंसी की रिपोर्ट में यह कहा गया है कि पाकिस्तान, मुत्तहिदा अरब अमारात और बरतानिया में शहबाज शरीफ के 20 साल पुराने बैंक अकाउंट्स का सुराग लगा लिया गया है, लेकिन करप्शन, मनी लॉन्ड्रिंग या मुजरिमाना सरगर्मियों के कोई सबूत नहीं मिले। रिपोर्ट में एलिजिडली ये कहा गया है कि 21 माह की तहकीकात में 20 साल की माली मामलात का जायजा लिया गया है। शहबाज शरीफ और सुलेमान शहबाज के बैंक अकाउंट्स को आला दर्जे की तहकीकात से मशहूद किया गया। पाकिस्तान में तासुर दिया जा रहा है कि इन अकाउंट्स को पाकिस्तान की बरतानवी हुकूमत से करप्शन का पैसा वापस लाने की दरख्वास्त के बाद मुंजमद किया गया था, यानी कि ये इनिशिएट ही हमारी तरफ से, पाकिस्तान की रिक्वेस्ट की तरफ से, एसेट रिकवरी यूनिट की रिक्वेस्ट के ऊपर किए गए थे और अब वो बरी हो चुके हैं। जबकि शहजाद अकबर बजरिया ट्वीट इस खबर की तरदीद कर रहे हैं। उनका कहना है कि शहबाज शरीफ और सुलेमान शहबाज की बरियत की खबर गलत है और मिस रिपोर्टिंग है। कोई ट्रायल था ही नहीं कि जो बरियत होती। सुलेमान शहबाज मनी लॉन्ड्रिंग केस में लाहौर की अदालत से मफरूर हैं और नेशनल क्राइम एजेंसी तहकीकात, नैब या असासा रिकवरी यूनिट की दरख्वास्त पर नहीं की गई। मशकूक फंड्स पर बरतानवी हुक्काम ने कोर्ट से फोरेंसिक ऑर्डर हासिल कर रखा था और एनसीए ने खुद तहकीकात रोककर फंड्स रिलीज करने का फैसला कर लिया है। अब रिलीज ऑर्डर का मतलब नहीं कि फंड्स जायज जराए से वसूल किए गए हैं बकौल शहजाद अकबर साहब, जबकि बरतानवी नेशनल क्राइम एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक हुकूमत के असासा बाजियाबी यूनिट ने 11 दिसंबर 2019 को बरतानिया की हुकूमत को एक खत लिखा कि जिसमें उनसे सुलेमान शहबाज और शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ बदउनवानी के संगीन इल्जामात लगाए गए और खत में ARU ने यह कहा कि शहबाज शरीफ और उनके साहबजादे पाकिस्तान में मुतअद्दिद केसों में मुलव्विस हैं कि जो मनी लॉन्ड्रिंग और बदउनवानी से मुतल्लिक हैं। उन्होंने मजीद कहा कि दोनों दोहरी जराइम यानी कि ड्यूअल क्रिमिनलिटी में मुलव्विस हैं और दोहरी जराइम के असूल के मुताबिक ARU ने इल्ज़ाम लगाया है कि दोनों अफराद ने पाकिस्तान से चोरी की गई रकम बरतानिया में लॉन्डर की है और फिर वही दौलत बरतानिया से वापस पाकिस्तान मुंतकिल की गई है। नाज़रीन, हमारे कानूनी माहिरीन के मुताबिक शहबाज शरीफ और उनके साहबजादे इस फैसले के तनाजुर में, इस रिपोर्ट के तनाजुर में डैमेज क्लेम कर सकते हैं, लेकिन कौन सा डैमेज, क्यों कर डैमेज, ये सवाल अब उठा रही है हुकूमत वक्त। बहरहाल बात करते हैं मुशीर एहतसाब शहजाद अकबर साहब से। शहजाद साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया। शहजाद साहब, फरमाइएगा कि ये जो रिपोर्ट है जिसका जिक्र और तस्करा किया जा रहा है, ये फुली और इंडिपेंडेंटली यूके की नेशनल क्राइम एजेंसी का इनिशिएटिव था ये इन्वेस्टिगेशन, ये 21 माह के ऊपर मबनी इन्वेस्टिगेशन जिसकी वजह से फ्रोजन रहे शहबाज शरीफ और उनके साहबजादे, उनके खानदान के अकाउंट्स। दिस हैड नथिंग टू डू विद यू और ARU। जी बिल्कुल, ये देखिए दो चीजें हैं। एक तो ये एसेट फ्रीजिंग ऑर्डर था जो बरतानिया की नेशनल क्राइम एजेंसी ने उनके एक बैंक की सस्पिशियस ट्रांजैक्शन की बेस के ऊपर जारी किया था और उसका तरीकाकार ये होता है कि जो सस्पिशियस ट्रांजैक्शन होती है उसको फ्रीज कर दिया जाता है और फिर उसके बाद उस ट्रांजैक्शन की जांच पड़ताल की जाती है। उसकी ट्रांजैक्शन की जांच पड़ताल करने के बाद उन्होंने फर्दर इन्वेस्टिगेशन को रोक दिया है और वो फंड रिलीज कर दिए हैं। क्योंकि जो इसकी एसेट फ्रीजिंग ऑर्डर होता है वो थ्रू कोर्ट होता है, इसलिए जब उसको रिलीज किया जाता है तो वो भी कोर्ट में बता दिया जाता है कि NCA इसको फर्दर इन्वेस्टिगेट नहीं किया कर चाहती। लेकिन यहाँ पे ये मैं वाज़ेह करना बड़ा ज़रूरी समझता हूँ कि ये किसी सूरत भी किसी मुकदमे में ना बरियत है और ये ना ही कोई ऐसा मुकदमा चल रहा था। ये सिर्फ और सिर्फ एसेट फ्रीजिंग ऑर्डर जो थे वो लिफ्ट कर लिए गए। ठीक है सर, ऑफ कोर्स जब ट्रायल ही नहीं चल रहा तो बरियत कैसी, आई अंडरस्टैंड दैट, मगर सर ये यूके की नेशनल क्राइम्स एजेंसी ने बारहा ये मॉनिटर की शहबाज शरीफ और उनके खानदान की सस्पिशियस ट्रांजैक्शंस और 21 माह उनके अकाउंट्स मुंजमद रखे, फिर अनफ्रीज भी कर दिए। बिफोर आई गेट ऑन टू सम टेक्निकल क्वेश्चंस टू यू सर, ये वाजे कर दीजिए ये मुकम्मल तौर पर डिस्टिंक्ट है फ्रॉम द मनी लॉन्ड्रिंग केस जो पाकिस्तान में चल रहा है? जी बिल्कुल, देखिए दो चीजें हैं। एक तो ये बड़ी वाज़ेह करना जरूरी है कि ये जो इनकी एसेट फ्रीजिंग ऑर्डर थी ये हुकूमत पाकिस्तान, नैब या एसेट रिकवरी यूनिट की दरखास्त पे नहीं थी, ये अपनी उनकी सस्पिशियस ट्रांजैक्शन के ऊपर थी। और दूसरा, इस सस्पिशियस ट्रांजैक्शन की जो एसेट फ्रीजिंग ऑर्डर का खत्म होना जो है उसका इनके पाकिस्तान के मुकदमात से कोई वास्ता नहीं है। पाकिस्तान के मुकदमात, उसमें मनी लॉन्ड्रिंग, उसमें शवाहिद सबूत वो मुख्तलिफ हैं और वो अपने ओन पे हैं। जहाँ पे शहबाज शरीफ इस वक्त मुकदमा सामना कर रहे हैं और जो सलमान शहबाज हैं वो मफरूर हैं।
ओके सर, फिर बड़ा सवाल आपसे पूछती हूँ कि गो के ये बात दुरुस्त है कि अगर ऐसी कोई रिपोर्ट है तो वो शहबाज शरीफ साहब और उनका ख़ानदान इस्तेमाल कर सकता है अपने केसेस के अंदर। आप लॉयर भी हैं, बातों को समझते हैं। इट कैन बी प्रेस्ड इनटू सर्विस इन पाकिस्तान सर, उनके लॉयर्स इस्तेमाल कर सकते हैं और गो कि ये बाइंडिंग नहीं होगी हमारी अदालतों के अंदर, बट बहरहाल बाय वे ऑफ आर्ग्यूमेंट तो इधर इस्तेमाल की जा सकती है। जी बिल्कुल, मैं तो कहता हूँ कि मैं उनको दावत देता हूँ कि वो इसको इस्तेमाल करने की कोशिश करें, क्योंकि देखिए एक मीडिया के ऊपर एक झूठी खबर चला देना तो एक और चीज़ होती है, लेकिन अदालत के अंदर किसी चीज़ को यू नीड योर केस और योर एविडेंस लेग्स टू स्टैंड ऑन, ऐसे नहीं हो सकता। एसेट फ्रीजिंग ऑर्डर जब लिफ्ट किया जाता है तो उसके साथ वो बड़े वाज़े तौर पर ये भी होता है कि एसेट फ्रीजिंग ऑर्डर का लिफ्ट करना हरगिज़ उसका मतलब आपकी एक्नॉलेज करना नहीं है कि ये जो ट्रांजैक्शन थी ये लेजिटिमेट थी। ये सिर्फ और सिर्फ इसका मतलब ये है कि हमें शक था, हमने इन्वेस्टिगेट किया, अब हम फर्दर इन्वेस्टिगेट नहीं कर रहे। अब मेरा चैलेंज है, देखिए अगर इनकी किसी भी चीज़ में बर्रियत हुई है लंदन की किसी अदालत से, तो मुझे वो फैसला ला के दिखा दीजिए या वो कोई फैसले की कॉपी बता दीजिए। महज एक रिपोर्टर बता रहा है, एक चैनल का एक रिपोर्टर बता रहा है कि जी ये हो गया है, और वो इतनी मिस रिपोर्टिंग कर रहा है कि वो ये भी कह रहा है कि जी ये सारा मुकदमा हुकूमत पाकिस्तान के कहने पे शुरू हुआ। तो अब हमारा उनको चैलेंज है को बताने को कागज दिखा दें, को डॉक्यूमेंट दिखा दें, या एनसीए से पूछ दें कि क्या ये हमने शुरू करवाया था मुकदमा। तो देखिए बात सिर्फ वही आगे खत्म होती है कि बरियत होनी या सजा होना मनी लॉन्ड्रिंग का जहाँ पे मुकदमा होगा। मनी लॉन्ड्रिंग का मुकदमा जहाँ पे शहबाज शरीफ फैमिली चार्ज हुई है वो पाकिस्तान में है, अकाउंटेबिलिटी कोर्ट लाहौर में है। 7 अरब रुपए की जायद की मनी लॉन्ड्रिंग के अंदर चार्ज है शहबाज शरीफ, और सलमान शहबाज उसमें मफरूर है। ठीक है सर, आपने तो खुला चैलेंज दे दिया कि रिपोर्ट दिखा दीजिए, क्योंकि मगर खबरों में चल रहा है कि ये मुबैना रिपोर्ट जो है ये शहबाज शरीफ और उनके साहबजादे के हवाले से कहती है कि मनी लॉन्ड्रिंग प्रैक्टिसेस पाकिस्तान में, दुबई में, यूके के अंदर पिछले 20 सालों के तमाम बैंक अकाउंट्स देख लिए हैं शहबाज शरीफ और उनके ख़ानदान के, और कोई ऐसा ट्रेस नहीं निकला जो साबित करे कि कोई मैल प्रैक्टिस या कोई करप्शन या मनी लॉन्ड्रिंग या क्रिमिनल एक्टिविटीज़ हुई हैं। सो यू डू रियलाइज सर कि ये तो बहरहाल सिविल केस था यूके के अंदर, इधर तो आप लोग क्रिमिनल केस चला रहे हैं। अगर ये रिपोर्ट उनके हाथ लग भी जाती है और उनका राइट है उसको इस्तेमाल भी करें इधर, तो आपके पास तो और भी 12 सबूत का बोझ बढ़ जाता है टू प्रूव दैट दिस इज द केस। ये रिपोर्ट है आपके पास? कोई रिपोर्ट है? ये तो रिपोर्ट हो रहा है कि रिपोर्ट है, रिपोर्ट किसी के पास है? देखिए ऐसी तो कोई रिपोर्ट है ही नहीं। मैं इसीलिए एलिजिडली बार बार कह रही हूँ, अगर आप सुन रहे हो सर, एलिजिडली मेरे पास नहीं है रिपोर्ट। मैंने कहा खबरों में जो ये बात हो रही है, अगर ऐसी रिपोर्ट ही नहीं है अभी तक, एज ऑफ राइट नाउ आपके जो रवाबित रहे हैं यूके की नेशनल क्राइम एजेंसी के साथ, आपके पास क्या मालूमात है? ऑन रिकॉर्ड रख दीजिए। देखिए मेरी तो नेशनल क्राइम एजेंसी से आज भी बात हुई है कि क्या ऐसी कोई रिपोर्ट है, तो उन्होंने तो ऐसी कोई रिपोर्ट सबमिट नहीं की है। उन्होंने तो अदालत को सिर्फ ये बताया है कि हम इसको फर्दर परसू नहीं करना चाहते। एसेट फ्रीजिंग ऑर्डर एक सवाबदीद है नेशनल क्राइम एजेंसी की, जिसके तहत वो मुकदमे को परसू करते हैं। अब वो फर्दर परसू नहीं कर रहे, उन्होंने एसेट फ्रीजिंग ऑर्डर को खत्म करवा दिया और सिर्फ यही चीज जमा कराई गई। इसके अलावा तो मेरी इंफॉर्मेशन के मुताबिक, हाँ अगर आपके पास ऐसी कोई रिपोर्ट है तो मुझसे शेयर कर लीजिए, मैं भी पढ़ लूंगा, मेरे इल्म में भी इजाफा हो जाएगा। ठीक है, मगर ये बताइएगा सर, एसेट फ्रीजिंग ऑर्डर, एंड अगेन जस्ट अ वेरी सिंपल टेक्निकल क्वेश्चन, कि एसेट फ्रीजिंग ऑर्डर उन्होंने 21 माह बाद ख़त्म किया, यानी 21 माह कॉम्प्रीहेंसिव और डिटेल तफ्तीश की उन्होंने शहबाज शरीफ और उनके साहबजादे के ऊपर। मैं रिपोर्ट की बात नहीं कर रही, मैं अकाउंट्स को फ्रीज और फिर अनफ्रीज 21 माह बाद अनफ्रीज करने की बात कर रही हूँ। दैट मीन्स कि 21 माह में कुछ नहीं मिला तो अनफ्रीज किया है ना, 21 माह खोज लगा रहे थे तो ये किया है ना, ये अखज़ करना दुरुस्त है? देखिए अभी आप इस वक्त हम सिर्फ बात कर रहे हैं, ना आपके पास रिपोर्ट है ना मेरे पास रिपोर्ट है, लेकिन इसके बावजूद हम समझ रहे हैं कि ये बहुत बड़ी खबर है और हमें इस पर बात करनी चाहिए। तो मैं आपसे सिर्फ ये भी पूछना चाहूंगा कि एसेट फ्रीजिंग ऑर्डर क्या इनके तमाम काम के ऊपर था या सिर्फ एक ट्रांजैक्शन के ऊपर था? मैं तो कह रहा हूँ कोई एक ट्रांजैक्शन के ऊपर था। वो जो एसेट एक फ्रीज हुआ था, एक बैंक अकाउंट जो फ्रीज हुआ था उसके ऊपर था। तो क्या एक बैंक अकाउंट के मुकदमे में उनको तमाम चीजों में बरियत कर दी गई है? अगर हम ये आर्गूमेंट भी मान लें। ठीक है, मैं वंस अगेन आपको कह दूं, मैं ना रिपोर्ट की बात नहीं कर रही, इनके अकाउंट्स को डीफ्रीज अनफ्रीज करने की बात कर रही हूं। तो ये आपकी खबर है, इसकी आप फुल ओनरशिप लेते हैं कि फ़कत एक अकाउंट के ऊपर ये सस्पिशियस ट्रांजैक्शन को फॉलो किया जा रहा था, मुकम्मल अकाउंट्स और सारी डिटेल्स नहीं देखी जाती, फ़कत एक ट्रांजैक्शन पे, माफ़ कीजिएगा। ये महर मुझे मालूम है और मैं अपनी मालूमात के मुताबिक कह रहा हूँ। मैं सिर्फ आपसे ये दरख्वास्त कर रहा हूँ
کہ جس رپورٹ کا آپ حوالہ دے رہے ہیں اس رپورٹ کو نہ آپ نے دیکھا ہے نہ میں نے دیکھا ہے. میری انفارمیشن کے مطابق ایسی کوئی رپورٹ این سی نے تو کورٹ میں جمع بھی نہیں کرائی. اب آپ نے اگر رپورٹ ہی نہیں دیکھی تو ہم اس رپورٹ کو کوٹ کیسے کر سکتے ہیں؟ میں اگین ٹرانزیکشن کی بات کر رہی ہوں، یعنی کہ ایک ٹرانزیکشن کے اوپر آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ کام کیا گیا جو ابھی آپ نے بولا ہے. ایکسٹریڈیشن ریکویسٹ کا کیا سٹیٹس ہے آپ لوگوں کا جو ان کے خاندان کے حوالے سے کی ہوئی ہے؟ ان کی ریکویسٹ جو ہے وہ تو فائل ہوئی ہے، ایکسٹریڈیشن کی ریکویسٹ ان کے پاس ہے. جہاں تک نواز شریف صاحب کے تعلق ہے، نواز شریف صاحب کی ہم نے ایکسٹریڈیشن نہیں مانگی ہے، ان کو ہم نے وہاں سے ایکسپیل کرنا مانگا ہے کیونکہ وہ ویزا اوور اسٹیئر ہیں، ان کا ویزا ختم ہو چکا ہے. اور ان کے ویزا ختم ہونے کے اوپر برطانوی حکومت نے ہمارے موقف سے ایگری کرتے ہوئے ان کو فردر ایکسٹینشن نہیں دی. اس فیصلے کو انہوں نے وہاں کی عدالت میں چیلنج کیا ہوا ہے. جو بھی وہ عدالت کا فیصلہ ہوگا اس کے مطابق فردر اس پہ کورس آف ایکشن بنایا جائے گا. اچھا شہزاد اکبر صاحب، سلیمان شہباز جو صاحبزادے ہیں شہباز شریف صاحب کے اور ان کے داماد علی عمران صاحب، ان کی بھی ایکسٹریڈیشن کی ریکویسٹ تھی، اس کا کیا سٹیٹس ہے؟ جی، ان کے خلاف سلیمان شہباز اور علی عمران دونوں کے خلاف ایکسٹریڈیشن کی ریکویسٹ فائل ہوئی ہے اور ان کی ایکسٹریڈیشن ہم نے مانگی ہوئی ہے. وہ پاکستان کے قانون کے مطابق فیوجیٹو ہے اور ہمیں برطانیہ سے اس کا جواب ٹھیک ہے. اور ابھی 3 بڑے کیسز شہباز شریف صاحب ان کے خاندان کے خلاف چل رہے ہیں. ایک منی لانڈرنگ کا ہے، ایک آشیانہ ہے اور تیسرا رمضان شوگر مل کا ہے. منطقی انجام تک کب یہ پہنچیں گے؟ اینڈ مور اسپیسیفکلی اسپیکنگ منی لانڈرنگ کا کیس جو ادھر چل رہا ہے، جو آپ کہہ رہے ہیں بالکل ڈیٹیچڈ ہے فرام واٹس ہیپننگ ان یو کے. دیکھیے، جو منی لانڈرنگ کا کیس ہے وہ اس کیس میں دیکھیے وہ اسکریچ سے شروع ہوا، تحقیقات ہوئی، اس کے بعد عدالت میں جمع کرا دی گئی. ابھی اس کے اندر اس کا ٹرائل شروع ہو چکا ہے، کافی سارے وٹنسز ہو چکے ہیں. بیچ میں تھوڑا سا سیٹ بیک آیا تھا، 3-4 ماہ کے لیے ججز ٹرانسفر ہو گئے تھے، لیکن اب تھینک فلی جو اکاؤنٹیبلٹی لاہور کورٹس میں تمام ججز واپس آ چکے ہیں. کورٹس نے اپنی ویسینٹیز میں شفٹ ہو گئی ہیں اور ٹرائل چل رہا ہے. اور آئی تھنک نیکسٹ ڈیٹ آف ہیئرنگ جو اس کی ہے وہ اکتوبر کے پہلے ہفتے میں ہے اور پھر وہاں سے یہ مقدمہ آگے مزید بڑھے گا. ٹھیک ہے. اور سر، ریکارڈ کے اوپر ذکر ہوتا ہے کہ ایسٹ ریکوری یونٹ جس کو آپ ہیڈ کر رہے ہیں اس نے 11 دسمبر 2019 کو شہباز شریف صاحب اور ان کے خاندان صاحبزادوں کے خلاف ڈبل کرمنالٹیز کے حوالے سے خط لکھا تھا کہ ان کو پکڑا جائے، سیریس کرپشن ایلیگیشنز ہیں ان کے خلاف. درست ہے؟ یہ اے آر یو برطانیہ کے ساتھ جو ان کے نیشنل کرائم ایجنسی ہے اور دیگر ادارے ہیں ان سے بالکل مسلسل رابطے میں رہتا ہے، لیکن ہم نے ابھی تک کسی کیس کے اندر برطانیہ سے یہ ریکویسٹ نہیں کی ہے کہ وہ مقدمہ کو شروع کریں. دونوں ممالک اپنی جورسڈکشن اور اپنے قوانین کے مطابق مقدمات کرتے ہیں، معلومات کا تبادلہ کیا جاتا ہے. ایسٹ ریکوری یونٹ انفارمل چینل چلاتی ہے نیشنل کرائم ایجنسی کے ساتھ بھی، باقی اداروں کے ساتھ بھی، جہاں پہ انفارمیشن شیئر کی جاتی ہے بٹوین انویسٹیگیٹنگ ایجنسیز. بیکاز اے آر یو کا اپنا تو کوئی اختیار نہیں ہے، نیب ہے، ایف آئی اے ہے، ایف ایم یو ہے، ایف بی آر ہے. ان کے جو ریلیونٹ ڈپارٹمنٹس ہیں وہ آپس میں انفارمیشن اور ایویڈنس شیئر کرتے ہیں جو کہ ایونچولی میوچل لیگل اسسٹنس کی صورت میں دونوں ممالک آپس میں شیئر کرتے ہیں. لیکن ان کیسز کے اندر اسپیسیفکلی ہم نے برطانیہ میں کوئی ایسی ریکویسٹ نہیں کی. برطانیہ نے از خود اگر ان کے اوپر کرمنل انویسٹیگیشن شروع کی ہیں تو وہ آن اٹس اون ہے، اس کے لیے معلومات کا تبادلہ ضرور ہوتا ہے لیکن پاکستان کی ریکویسٹ نہیں ہے. ٹھیک سر. سو $26 ملین کی جو آپ بات کرتے ہیں 2007 سے اب تک ریورس ٹیٹیز اور ریمیٹنسز کے تھرو ان لوگوں نے ایک گردشی کرپشن کا سلسلہ جاری رکھا ہوا ہے. وہ فقط انفارمیشن شیئرنگ کی بات کرتے ہیں آپ، اٹس ناٹ فار لیگل کوآپریشن پر سے. جو انفارمیشن کے لیے انفارمیشن شیئر کرتی ہیں وہ لیٹرز ہمارے جاتے ہیں جس میں انفارمیشن شیئر کی جاتی ہے، لیکن ان کے اندر یہ ریکویسٹ نہیں ہے کہ ان کے خلاف برطانیہ میں کارروائی کی جائے. $1 والا یا 7 ارب والا پاکستان میں داخل کیا ہے وہ ہم کیسے کر سکتے ہیں لندن کے اندر؟ وہ تو ڈبل جیپٹی آ جائے گا اس کے. ڈبل جیپٹی. بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ شہزاد اکبر صاحب موجود تھے، ریکارڈ کی درستگی کر رہے تھے. کہہ رہے تھے کہ اے آر یو جس کو یہ ہیڈ کرتے ہیں ایسٹ ریکوری یونٹ، اس نے کوئی آفیشیل کوئی انیشیٹ نہیں کیا، کوئی قانونی پروسیڈنگز شہباز شریف صاحب اور ان کے خاندان صاحبزادوں کے خلاف، بلکہ یہ فقط یو کے کی ایسٹ ریکوری یونٹ کا اپنا انیشیٹو تھا on a single transaction. We're going to take a very short break. Stay with us.
वज़ीर आज़म इमरान खान एक रोज़ा दौरे पर कराची पहुंचे। वज़ीर आला सिंध ने उनका इस्तकबाल किया और वज़ीर आज़म को कराची में शुरू होने वाले मेगा प्रोजेक्ट्स पर ब्रीफिंग दी गई, जिनमें कराची सर्कुलर रेलवे, 3 बड़े नालों पर तामीराती काम, K4 का मंसूबा, बंडल आइलैंड, कराची कोस्टल डेवलपमेंट जोन की सीपेक में शमूलियत शामिल है। नाज़रीन, कराची सर्कुलर रेलवे मंसूबे के संग बुनियाद के मौके पर खिताब करते हुए वज़ीर आज़म का कहना था कि कराची के मसाइल के हल के लिए वफाक और सिंध को मिलकर चलना होगा। कराची में KCR से पूरा मुल्क फायदा उठा सकेगा। कराची के 3 बड़े नालों पर काम शुरू करने पर खुशी हुई। K4 के जरिए अगले 2 सालों में कराची को पानी मिलेगा। नाज़रीन, बंडल आइलैंड के मंसूबे से सारा फायदा सिंध को मिलेगा, ये कहना था वज़ीर आज़म पाकिस्तान का, और वफाक ने पूरे पाकिस्तान को ऊपर उठाने का मंसूबा बनाया है। वज़ीर आज़म ने कराची कोस्टल डेवलपमेंट जोन की सीपेक में शमूलियत पर वज़ारत बहरी अमूर अली ज़ैदी को सराहा। उनका कहना था कि कराची कोस्टल डेवलपमेंट जोन एक गेम चेंजर मंसूबा है। मुल्क के सबसे बड़े शहर की तरक्की के लिए वफाक का सिंध हुकूमत के साथ मिलकर चलने का फैसला खुश आइंद है, मगर गुज़िश्ता कई दिहाइयों से कराची के लिए बनने वाले मास्टर प्लान आज भी खाक छान रहे हैं। नाज़रीन, मैस ट्रांजिट हो गया और अजीम तर आबे रसानी का मंसूबा हो गया, K4 जैसे मंसूबे हो गए। दर्जनों मंसूबे हैं जो मासवाए तख्तियां बदलने के कोई पेशरफ्त उनमें ओवर दीज ईयर्स हमें दिखाई नहीं दी। इन सूबों के लिए मुख्तस अरबों रुपए सियासतदानों, हुक्मरानों और ब्यूरोक्रेट्स की जेबों में चले गए। ताज्जुब तो ये है कि जिस सर्कुलर रेलवे मंसूबे की बुनियाद वज़ीर आज़म पाकिस्तान आज एक बार फिर रख रहे थे, 4 साल कबल इस मंसूबे को मुकम्मल करने का एक अहद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने भी किया। वज़ारत प्लानिंग ने तब की बार आइंदा 3 बरसों में यानी कि 2020 तक कराची सर्कुलर रेलवे को मुकम्मल करने की मियाद भी तय कर ली थी। ये मंसूबा सबसे पहले 1976 में तजवीज़ किया गया था और इन बरसों में इस मंसूबे की मुतअद्दिद बार फीजिबिलिटी स्टडी की गई है और मुतअद्दिद फोरम्स पर इसकी मंजूरी भी दी गई है, लेकिन इसे कभी अमली जामा नहीं पहनाया जा सका। गुज़िश्ता बरस मौजूदा दौरे हुकूमत में कराची सर्कुलर रेलवे की मलकियत पर वफाक और सिंध के दरमियान तनाज़ा खड़ा हो गया। वफाकी हुकूमत ने ग्रेटर कराची वाटर सप्लाई मंसूबे के लिए 146 अरब, कराची सर्कुलर रेलवे के लिए 300 अरब, रेलवे फ्रेट ट्रेन मंसूबे के लिए 131 अरब, ग्रीन लाइन BRT के लिए 5 अरब मुख्तस तो किए, मगर सिंध हुकूमत से इन फंड्स की अदायगी पर झगड़ा चल निकला। नाज़रीन, ऐसा ही तनाज़ा ग्रीन लाइन मंसूबे की मलकियत पर नून लीग और तहरीक इंसाफ के दरमियान देखने को मिला। नून लीग का दावा है कि वफाकी हुकूमत हमारे मंसूबों पर अपनी तख्तियां लगाए देती है। कराची वाहिद शहर है कि जहां नून लीग की हुकूमत ने वफाकी फंड से बिजली और ट्रांसपोर्ट के मंसूबे मुकम्मल किए हैं। नवाज हुकूमत कराची ग्रीन लाइन बस पर 80% काम मुकम्मल कर चुकी थी, जबकि गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल का कहना है कि कराची ग्रीन लाइन मंसूबा नून लीग का नहीं, उनका है। ग्रीन लाइन बस सर्विस का इंफ्रास्ट्रक्चर उनके दौर में मुकम्मल हुआ। ग्रीन लाइन प्रोजेक्ट जो था, हमने 80% इंफ्रास्ट्रक्चर कंप्लीट कर दिया था। अभी हम देख रहे हैं कि वहाँ जाके वफाकी वज़रा जाके वो तख्ती लगा रहे हैं। अगले महीने हम ग्रीन लाइन बस सर्विस का इफ्तिताह कर देंगे। एक तल्ख हकीकत ये है कि मुल्क के सबसे बड़े शहर कराची को अपनी आबादी का तनासुब तक नहीं मालूम। शहर की मरदमशुमारी पर सियासी झगड़ा एक अलग दास्तान है। ये शहर मुख्तलिफ सियासी और इंतजामी तजर्बात से गुजर चुका है। कराची के लिए वफाक, सूबाई और सिटी हुकूमत के तहत सैरुखी हिकमत अमली नाकाम साबित हुई है। कराची पर वफाक और सूबाई हुकूमतों का बराह रास्त कंट्रोल भी ना चल सका और शहर पर हुकूमती इदारों की अमलदारी भी अनफॉर्चुनेटली पेचीदगियों में ही इजाफा करती आई है। कराची के हालात तो नहीं, मंसूबे वही रहे, मगर तख्तियां बदलती रही हैं। आज नतीजा ये है कि मुख्तसर दौरानिए की बारिश भी कराची को एक गंदे जोहड़ में बदल देती है। क्या अब तवक्को की जा सकती है कि वफाक इन सूबों पर अमल दरामद कर सकेगा? हमारे साथ मौजूद हैं सईद गनी साहब, सिंध हुकूमत के मिनिस्टर फॉर इंफॉर्मेशन एंड लेबर। सईद गनी साहब, इट्स अ प्लेजर हैविंग यू ऑन बोर्ड। सर, फरमाइएगा कि चीफ मिनिस्टर ने आज रिसीव भी किया वज़ीर आज़म पाकिस्तान को और उसके बाद तकरीब में भी वो प्रेजेंट रहे। बड़ा एक गुड स्टार्ट है। वज़ीर आज़म ने भी बात की कि सियासी जो हमारी डिफरेंसेस हैं उनको साइड पे रख के हमें इस मंसूबे पे काम करना होगा। नहीं, इस पे तो देखिए, हमने भी हमेशा कहा है कि फेडरल गवर्नमेंट का ये फ़र्ज़ है, उसकी जिम्मेदारी है कि सूबा सिंध को भी उसी तरह ट्रीट करें जिस तरह KP और पंजाब को वो करते हैं, और यहाँ सूबा सिंध को भी ज़रूरत है कि फेडरल गवर्नमेंट यहाँ का डेवलपमेंट करे। हमने हमेशा कहा है और उनको हमने वेलकम किया है, बट कोई काम करने का जो तरीक़ेकार होता है उस पर हमारा इख्तलाफ रहता है कि यहाँ पर उन्होंने एक SIDCL बनाई हुई है, सिंध इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट कंपनी, और जो किसी सूबे में नहीं है।
یہاں جو وہ کام کرتے ہیں اس کے تھرو کرواتے ہیں، باقی صوبوں میں وہ الگ طریقے سے ہوتا ہے. تو اس پر ہمارا اعتراض ہے کہ صرف یہ سندھ میں کیوں، یا تو ہر جگہ بنا دیں یا یہاں بھی ختم کر دیں. دوسرا، انہوں نے اپنے ایم این ایس کو ڈیولپمنٹ کے فنڈز دیے ہوتے ہیں، وہ یہاں پر سڑکیں بناتے ہیں، گلیاں بناتے ہیں، پانی اور سیوریج کی لائنیں ڈالتے ہیں، اسٹریٹ لائٹس لگاتے ہیں. اس پہ ہمارا موقف یہ ہے کہ چونکہ یہ بہت ساری اسکیمیں ہماری پروونشل اے ڈی پی کے اندر بھی ہوتی ہیں اور ڈسٹرکٹ اے ڈی پی کے اندر بھی ہوتی ہیں، تو اس میں ڈپلیکیشن ہوتی ہے کاموں کی. جب تک آپ آن بورڈ نہیں لیں گے ان ڈپارٹمنٹس کو جن کا یہ کام ہے، اور آپ خود سے آگے کام شروع کر دیں گے، تو اس سے مسائل پیدا ہوتے ہیں. تو اگر آپ پہلے بتا دیں گے اور ایک اچھی کوارڈینیشن سے کام ہو جائے، تو ہمیں یہ پتا ہوگا کہ یہ سڑک جو ہے وہ ایم این ایس صاحب بنا رہے ہیں، تو اس پہ پروونشل گورنمنٹ خرچہ نہیں کرے گی یا لوکل گورنمنٹ خرچہ نہیں کرے گی. تو اس طرح جو یہ پوچھتے نہیں ہیں، اعتماد میں نہیں لیتے ہیں، اس سے مسائل پیدا ہوتے ہیں. باقی اگر مل کے کام کرنا چاہتے ہیں، اس پر کبھی ہم نے انکار نہیں کیا. چیف منسٹر صاحب نے ہمیشہ کہا ہے کہ جب ہم خود بھی مل کے کام کرنا چاہتے ہیں، وہ کانسٹیٹیوشنل ایک پوزیشن پر ہیں، پرائم منسٹر ایک کانسٹیٹیوشنل پوزیشن پر ہیں. ان دونوں کی ذمہ داریاں ہیں کہ لوگوں کی خدمت کریں، لوگوں کا کام کریں اپنی اپنی کیپیسٹی میں رہتے ہوئے. تو یہ تو اچھی بات ہے، اگر فیڈرل گورنمنٹ اعتماد میں لے گی، مل کے کام کرنا چاہتی ہے، تو ہمیں کوئی اس پہ اعتراض نہیں ہے. اچھا سر، مجھے یہ بتائیے گا کہ آج آپ کے صوبائی وزیر ٹرانسپورٹ نے رنگ میں بھنگ ڈال دیا. انہوں نے اتنی تنقید کی، انہوں نے یہ کہا بات کہ یہ کے سی آر کے نام پر تباہی سرکار کسی اے ٹی ایم کو فائدہ پہنچانا چاہ رہی ہے، اور انہوں نے کہا کہ یہ تو 20 ارب روپے کا کے سی آر اس کے نام پہ انفراسٹرکچر بنانا ضائع کرنے کی بات ہے، جب میگا منصوبے کے سی آر کی ایکنک سمیت کسی متعلقہ فورم سے منظوری ہی نہیں دی گئی. کیا یہ درست ہے؟ از اٹ ناٹ آفیشلی بین گیون اے گو ہیڈ؟ اچھا، فرینکلی اسپیکنگ میں نے پورا وہ اسٹیٹمنٹ ان کا نہیں دیکھا، کچھ ٹکر ضرور دیکھے تھے. چونکہ آج وہ کراچی میں تھے نہیں، تو ہمارے ساتھ ان کی ملاقات بھی نہیں ہوئی. جو ہم گئے تھے اس پروگرام کو اٹینڈ کرنے میں، اس میں بھی وہ شامل نہیں تھے. لیکن میں نے بھی بعد میں پریس کانفرنس کی اور کچھ ایشوز کو میں نے بھی نشاندہی کی ہے. دیکھیں، مجھے ایک بات سمجھ نہیں آ رہی کہ تقریباً یہ 200-250 ارب روپے کا پروجیکٹ ہے، اور اس پروجیکٹ کو اگر آپ نے شروع کرنا ہے تو اس کے لیے بہت سارا پیپر ورک کرنا پڑتا ہے، بہت تیاری کرنی پڑتی ہے. اس کے بعد جا کے آپ اس کی گراؤنڈ بریکنگ کرتے ہیں، اس کے بعد اس کا افتتاح کرتے ہیں. لیکن آج جس چیز کی تقریب تھی، وہ تقریب 200 یا 250 ارب روپے کا پروجیکٹ کی نہیں تھی. تاثر یہ دیا گیا کہ اس کی ہے، لیکن اس کی نہیں تھی. یہ جو 44 کلومیٹرز کا ایک لوپ ہے، جو پرانی ایک کے سی آر چلتی تھی، اس پر یہ ایک انفراسٹرکچر بنا رہے ہیں. جو سپریم کورٹ نے کہا کہ جی یہاں سے جو روڈ کراسنگز تھیں وہ ختم ہو گئی ہیں، تو ان کو آپ کسی طرح سے اس طرح بنائیے کہ ٹرین وہاں سے گزر جائے. تو کہیں پہ انڈر پاسز ہیں، کہیں پر فلائی اوورز ہیں، کہیں پر مختلف چیزیں ہیں. وہ اسٹرکچر جو ہے ایک گرے اسٹرکچر ہے، وہ یہ بنانا ہے 21 ارب روپے سے، جس میں 6 ارب سندھ کے، 15 ارب فیڈرل گورنمنٹ کے. اچھا، اب اگر آپ نے ماڈرن ایک کے سی آر بنانی ہے اور کراچی شہر کے لوگوں کو دینی ہے، تو مجھے یہ نہیں سمجھ آتی کہ یہ 21 ارب روپے لگا کے ایک انفراسٹرکچر آپ بنائیں گے، اور پھر کوئی اور گروپ آئے گا، کوئی ٹرکش آئے گا، کوئی ایرانی آئے گا، کوئی چائنیز آئے گا، کوئی یورپین آئے گا، اس کو آپ کہیں گے کہ اس کے اوپر ٹرین چلاؤ. اب یہ میری بات سمجھ میں نہیں آتی، کیونکہ اس قسم کا جو پروجیکٹ ہوتا ہے، اس کا پہلا پتھر لگنے سے لے کے کمپلیشن تک جو ہے وہ پوری الگ سے پوری اس کی انجینئرنگ ہوتی ہے، اس کے ڈاکومنٹس بنتے ہیں، اس کی کنسلٹنسی ہوتی ہے پراپر. وہ اس میں مجھے کہیں نظر نہیں. مگر سید غنی صاحب، انٹرسٹنگلی آج تو اسد عمر صاحب کہہ رہے تھے کہ ابھی ایک چائنیز کمپنی نے پروپوزل دیا ہے، اور مختلف یورپین ممالک ابھی وہ بھی سامنے کچھ دلچسپی دکھائیں گے. سو آر وی اسٹل ان دی پروپوزل فیز رائٹ ناؤ؟ اب یہ بات جو آپ نے کہی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہی کافی ہے کہ اگر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک پروپوزل آیا ہے، ابھی مطلب یہ کہ اس پروپوزل کو بھی دیکھنا ہے کہ آیا وہ اس قابل ہے کہ اس کو ایکسیپٹ کیا جائے، نہ کیا جائے، اس کے اندر کوئی اپنی شرائط رکھی جائیں، اس کو کوئی اور چیزیں بتائی جائیں، یا جو یورپین لوگ انٹرسٹڈ ہیں وہ کس اسٹیج پر ہیں. ابھی صرف انہوں نے انٹرسٹ شو کیا ہے کہ جی ہم یہ انویسٹ کرنا چاہتے ہیں، ابھی کچھ نہیں پتا. اب وہ جب آئیں گے اور آپ ان کو بتائیں گے کہ یہ 44 کلومیٹر کا اسٹرکچر ہے، اس کے اوپر آپ نے ٹرین کرنی ہے، سمجھتا ہوں کہ شاید اس اسٹیج پہ پرابلم آئیں گے. جو وہ یقیناً اس میں کہیں گے کہ جس کے اندر یہ خرابی ہے اس کو ہم نے اس طرح ٹھیک کرنا ہے، اس میں یہ خرابی ہم نے ٹھیک کرنا ہے. تو میرا یہ خیال ہے کہ شاید جو ٹرانسپورٹ منسٹر نے کہا ہے کہ یہ پیسے ضائع ہوں گے، وہ یہ فائنلائز ہوں گی اسکیمز جا کر کہ جی آپ کو ایک ماڈرن کے سی آر چلانی ہے، تو اس وقت جو ہے یہ جو اسٹرکچر بنائیں گے یہ شاید اس کے لیے فٹ ان نہیں ہوگا اس کے اندر.
अच्छा सईद गनी साहब मेरे साथ रहिएगा, हमारे ब्यूरो चीफ सैयद आरफीन भी हमारे साथ मौजूद हैं। आरफीन थैंक यू वेरी मच इंडीड फॉर जॉइनिंग अस। मैं सईद गनी साहब से बात कर रहे हैं हम गो के सिंध के हुकूमत के रिजर्वेशंस जो हैं, डेवलपमेंट अथॉरिटी बनाई हुई है, पैसे शेयर नहीं करना चाहते, बदएतमादी है, वफाक नहीं चाहता इनको पैसे देना, कहते हैं करप्शन की जद में ज़ाया कर देते हैं, मगर फिर भी आज वज़ीर आज़म साहब ने बात की है कि इनके साथ मिल के चलना होगा, पोलिटिकल डिफरेंसेस असाइड। सर मगर आरफीन ट्रैक रिकॉर्ड तो अच्छा नहीं है। वफाक ने 2004 में मैस ट्रांजिट का मंसूबे का ऐलान किया, फिर 2006 से 2016 तक केसीआर शुरू नहीं हो सका, फिर ग्रीन लाइन भी ताखीर जो है उसकी एक मिसाल है हमारे सामने। केसीआर तो ज्यादा रिसोर्सेज और कमिटमेंट का मुतहम्मिल प्रोजेक्ट है, तो मुकम्मल हो सकेगा? इज इट द नीड फॉर पीटीआई गवर्नमेंट यू फील? जो आपने आखिर में बात की है, मेरे ख्याल से अगर मैं इसको सियासी तौर पे बयान करूं तो बहुत ज़्यादा ज़रूरत है पीटीआई को इस मंसूबे को मुकम्मल करने के लिए। 14 सीटें हैं इस वक्त कराची में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कौमी असम्बली के हवाले से, तो आइंदा आने वाले इलेक्शन में एक बहुत बड़ा कैटलिस्ट साबित हो सकता है केसीआर का मंसूबा, अगर वो यहाँ से कोई चीज़ यहाँ से दोबारा से अपनी सीटें रिटेन करना चाहते हैं। जहाँ तक एक अहम बात वो ये कि बहुत अच्छा लगा आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान और वज़ीर आला सिंध को एक साथ देख के और एक दूसरे के लिए अच्छे जज्बात का इज़हार करते हुए। हमने देखा कि आज बहुत अरसे के बाद वज़ीर आला सिंध एयरबेस में मौजूद थे वज़ीर आज़म पाकिस्तान का इस्तेमाल करने के लिए भी, तो ये एक अच्छी शनीद है कराची के अवाम के लिए, सिंध के अवाम के लिए कि वफाक और जो सूबाई हुकूमत है वो किसी एक पेज पे मुत्तफिक होते हुए नजर आते हैं। जहाँ तक आपने बात की कि मंसूबा अपने वक्त पे मुकम्मल होगा, इसमें एक अहम बात मैं आपको और भी बताऊं कि शुरू में बात की जा रही थी कि सीपैक के अंदर इस मंसूबे को, अहम मंसूबे को शामिल कर लिया जाए। जो मेरी डिप्लोमेटिक सोर्सेज की क्रेडिबल इंफॉर्मेशन है वो ये कि इस चाइनीज़ जो थे वो इसके ऊपर ज़्यादा इसरार करते हुए नजर नहीं आए। उनके बहुत सारे रिजर्वेशन थे इस मंसूबे के हवाले से, क्योंकि इसमें जितनी रुकावटें हैं, जितनी इंक्रोचमेंट इस केसीआर के रूट के ऊपर हुई है, बहुत ज़्यादा उनके खदशात है कि ये मंसूबा मुकम्मल हो सकेगा, यहाँ से लोगों को बेदखल किया जा सकेगा या नहीं किया जा सकेगा, ये तजवाज़ात हटाई जा सकेंगी। इस हवाले से इसीलिए इसको सीपैक में शामिल नहीं किया जा सका। चाइनीज दिलचस्पी नहीं रखते थे, लेकिन जैसे कि आपने कहा कि ये ट्रैक रिकॉर्ड है। हमने देखा कि जो 2016 में ग्रीन लाइन का मंसूबा शुरू किया गया और अब से कोई कुछ हफ्ते कबल कराची में ग्रीन लाइन की बसेज आई हैं। नवाज शरीफ साहब के दौर में 2016 में ये मंसूबा शुरू किया गया था और इसकी डेडलाइन दी जाती रही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से। हमने खुद इसके ऊपर पैकेजेस किए, रिपोर्ट्स की कराची की जानिब से। वो तो एक लंबी एक तवील इसकी तारीख है जिसकी वजह से अभी भी डर लगता है आरफीन के शायद ना हो सके। मगर आपने सईद गनी साहब, आपने आरफीन की बात सुनी। साद रफीक साहब आज कह रहे थे कि केसीआर के लिए अलग अथॉरिटी कायम करना थी, लेकिन उनके मुताबिक नीम मुर्दा रेलवे को इन्वॉल्व कर लिया गया है। और आज आप भी बात कर रहे थे कि 4 चीजें मांगी गई थी वफाक से बैक इन द डे, नवाज शरीफ के दौर में सीपैक में शामिल किया जाएगा। आरफीन की आज आपने खबर सुनी कि द चाइनीज आर्ट वेरी जी नहीं, मेरा ख्याल है कि आरफीन के पास इंफॉर्मेशन ठीक नहीं है। देखिए, सीपैक के अंदर इसको शामिल कर लिया गया था। जो एक ज्वाइंट कोऑर्डिनेशन कमेटी की मीटिंग्स होती हैं उसमें उन्होंने ना सिर्फ ये कि इसको टेकअप कर लिया, बल्कि उसी मीटिंग के जो मिनट्स हैं उसमें उन्होंने ये एडमिट किया। अच्छा, मैं ये बता दूं कि उसमें उन्होंने 4 प्रोविंशियल हेडक्वार्टर की बात की, मतलब कोयटा में भी बनाएंगे, पेशावर में भी बनाएंगे, लाहौर में तो हो गया था, तो कराची में भी करेंगे। तो उन्होंने अप्रिशिएट किया था सिंध गवर्नमेंट के एफर्ट्स को कि सिंध गवर्नमेंट ने जो तैयारी की है वो बहुत अच्छी है और उसके लिए उसकी वजह से हमारे पास जो बेसिस है प्रोजेक्ट की वो बड़ी आसानी से हमें मिल गई है, तो हम इसको करना चाहते हैं। और उसके बाद जो एक ज्वाइंट वर्किंग ग्रुप है उसमें भी इसको टेकअप किया गया। उसमें सिर्फ इशू ये हुआ कि फेडरल गवर्नमेंट ने इसको जो सोवरेन गारंटी के लिए चाइनीज गवर्नमेंट को खत लिखा था वो नहीं लिखा, ना वो पीएमएलएन की हुकूमत ने लिखा, ना पीटीआई की हुकूमत ने लिखा। उससे पहले पीडीडब्ल्यूपी से अप्रूव हुई, सीडीडब्ल्यूपी से अप्रूव हुई और एक्निक से भी अप्रूव हुई गालिबन अक्टूबर 2017 में। उसके बाद उस वक्त की गवर्नमेंट चाइनीज को लिख देती सोवरेन गारंटी का तो ये हो जाता। फिर जब नेक्स्ट मीटिंग हुई तो उसमें फिर जो ML1 है, जो एक बड़ा मशहूर प्रोजेक्ट है फेडरल गवर्नमेंट का, इन्होंने उसको प्रायोरिटी दे दी और केसीआर को उन्होंने पीछे छोड़ दिया। तो हमारी अपनी फेडरल गवर्नमेंट की सुस्ती की वजह से चाइनीज पीछे हटे होंगे। हमारे पास जो डॉक्यूमेंट्स हैं, जो खतूत हैं, जो मिनट्स ऑफ द मीटिंग्स हैं, उसमें चाइनीज बहुत ज्यादा ठीक है। सो आपको लगता है वफाकी हुकूमत को पुश करना पड़ेगा, एंड ऑफ कोर्स यू वांटेड फॉर दिस टू बी हैंडेड ओवर टू यू एज वेल। आपने आरफीन की बात तो उन्होंने खत्म कर दिया।
میں یہاں پہ ایڈ کرنا چاہتا ہوں، یہاں پہ جو سعید بھائی نے بات کی ہے میں بہت کریڈیبل سورسز سے بتا رہا ہوں. میرے پاس پیپرز ہیں. میں نے سعید بھائی یہ نہیں کہا کہ شامل، میں صرف اتنی بات کر رہا ہوں کہ وہ اس کے اوپر جو بھی ریزرویشن تھی جس کی وجہ سے وہ اس کو شامل نہیں کرنا چاہتے تھے. آپ نے جیسے خود کہا کہ 7 گارنٹی دینے کے لیے تیار نہیں تھی، اس کے بہت سارے ریزنز ہو سکتے ہیں. ریزنز کی بنا پہ میں نے یہ نہیں کہا سعید بھائی کہ فیڈرل گورنمنٹ کی وجہ سے رکا، انہوں نے انٹرسٹ شو نہیں کیا یا پروونشل گورنمنٹ کی وجہ سے نہیں کیا، بٹ رکا ہے آپ نے کہا. ٹھیک، بالکل. مجھے لیٹ می آسک ویری امپورٹنٹ کوسچن، ویری امپورٹنٹ کوسچن. سعید غنی صاحب، آپ نے سنا عارفین نے کہا کہ یہ ضرورت ہے اب تحریک انصاف کی کہ اس کو اگلے الیکشن سے پہلے کراچی سرکولر ریلوے کو یقینی بنا دیا جائے. ایز آف رائٹ ناؤ جب پروپوزلز کی بات ہو رہی ہے اور آفیشیل فورمز کے اوپر اپروولز نہیں دی گئیں اور کنسلٹنسی کی بات ہے، یہ پورا انفراسٹرکچر بچھانا کہیں اور سے چاہ رہے ہیں، ٹرینز کہیں اور سے چلوانا چاہ رہے ہیں. there's a lot still right now. Do you think یہ doable ہے for 2023 الیکشن؟ میرا یہ خیال ہے کہ پی ٹی آئی کے ذہن میں یہ بات ہوگی ضرور. اچھا، یہ اس سے بھی اس کو تقویت ملتی ہے کہ یہ سارا جو پروجیکٹ تھا اس کو سی پیک کے اندر لے کے جانے میں سندھ گورنمنٹ کا بڑا کردار تھا. سندھ گورنمنٹ اس کو پش کرتی رہی ہے. پی ٹی ڈبلیو پی سے ہم نے کرایا، سی ڈی ڈبلیو ٹی سے ہم نے کرایا، ایکنک سے ہم نے کروایا، خطوط ہم لکھتے رہے، فیڈرل گورنمنٹ ایگری کر گئی کہ کریں گے، لیکن فائنلی انہوں نے نہیں کیا. اور شاید اس لیے نہیں کیا کہ سندھ کی گورنمنٹ کو کوئی اس کا کریڈٹ نہ مل جائے کہ اتنا بڑا پروجیکٹ ہم نے کروا لیا ہے، تو اس کی وجہ سے ڈیلے کیا. اور پھر یہ جب کراچی ٹرانسفارمیشن پلان بنا تو یہ اسکیم جو سندھ گورنمنٹ لیڈ کر رہی تھی اس کو نکال کے فیڈرل گورنمنٹ نے اپنے جو پروجیکٹس اس کے اندر ڈال دیا. حالانکہ ہم نے اس پہ تھوڑا بات کہی بھی کہ بھئی ایک منصوبہ ہمارا ہے، اس کو آپ لے کے جا رہے ہیں، لیکن خیر اگر انہوں نے کہا ہم کرنا چاہتے ہیں تو ہم نے کہا جی بسم اللہ کریں، آپ کر لیجئے. تو ہم نے اس پہ ضد نہیں کی، لیکن اب شاید وہ چاہتے یہ تھے کہ پروونشل گورنمنٹ کے حصے میں یہ جو کریڈٹ ہے وہ نہ جائے، ہم کر لیں. لیکن بہرحال اگر وہ بھی کر لیتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ کراچی کے لوگوں کو اگر سہولت مل جاتی ہے تو ہم اس پہ بھی خوش ہوں گے. زبردست. سر ایک اور اہم چیز کی طرف آؤں گی آپ کے ساتھ اور عارفین کا بھی انپٹ لوں گی، بیکاز ہم آن دا گو 24 آورز کوریج کر رہے ہیں. کراچی ڈوب جاتا ہے سر، فلڈڈ ایریاز کے اندر ابھی ڈسٹرکٹ سینٹرل افیکٹڈ ہے، ناگن چرنگی ہے، حیدری KDA چرنگی ہے، بری طرح متاثر ہیں. ہم نے یہ بھی دیکھا سعید غنی صاحب BRT گرین لائن انسٹال کرتے ہوئے اس بات کا انفارچونیٹلی خیال نہیں رکھا گیا کہ اس کے نیچے سیوریج چینل ہے اس کو بھی ڈیل کرنا ہے، اور ایک ایج سے دوسرے ایج تک چوکنگ شروع ہو گئی. تو مجھے بتائیے گا کہ یہ ایشوز کب ریزالو ہوں گے، بیکاز آپ نہ چاہتے ہوئے بھی آپ کو. جی میں ایک آپ سے گزارش کروں، دیکھیں میں اس بات سے تو انکار نہیں کروں گا نا، جو آپ نے 2-3 جگہ بتائی ایک ہی کوریڈور ہے. یہ ناگن چرنگی، سخی حسن، KDA چرنگی، یہ سب ایک ہی کوریڈور ہے، ایک ہی علاقہ ہے، وہ ایک کی طرف سے پانی آتا ہے، وہ سارا ڈوبتا ہے. اچھا اس کے علاوہ بھی اس کے علاوہ بھی کچھ مقامات پر پرابلمز ہوتے ہیں، لیکن میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ آپ کو اگر اداروں کی پرفارمنس دیکھنی ہے تو بارش بند ہو جانے کے بعد آپ دیکھیں کہ مین آپ کی آرٹریز کتنے گھنٹے میں کلیئر ہو جاتی ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو میجر آرٹریز کراچی شہر کی ہیں وہ کلیئر ہو جاتی ہیں. جہاں پر ایک بہت بڑا پرابلم ہے تو وہ پرابلم رہے گا. اب وہاں پر اگر آپ کبھی، مجھے نہیں پتا آپ نے دیکھا ہے کہ نہیں دیکھا ہے، عارفین نے ضرور دیکھا ہوگا کہ یہ گرین لائن کا جو پورا کوریڈور بنایا گیا ہے یہ دونوں سڑکوں کے بیچ میں ایک بند ہے اور ایک طرف سے پانی دوسری طرف جاتا نہیں ہے. میں خود جب منسٹر تھا لوکل گورنمنٹ کا، میں نے وہاں جا کر وہاں دیکھا اور مجھے بتایا گیا کہ یہ نالا جو ہے یہ KDA چرنگی سے کراس ہوتا ہے، جو چوک ہے، اور میں نے خود کھلوایا تھا. اور یہ پرابلمز وہاں پر ہیں، اسی وجہ سے مسئلہ ہوتا ہے. لیکن بارش میں میرا خیال ہے کہ لاہور میں بھی تکلیف ہوتی ہے، پنجاب کے اور شہروں میں بھی ہوتی ہے، پشاور میں بھی ہوتی ہے، اسلام آباد میں بھی ہوتی ہے، کراچی میں بھی ہوتی ہے. ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اس کو حل کر لیں. جی عارفین آپ کچھ ایڈ کرنا چاہیں گے، بیکاز میں ناقص اربن پلاننگ کے اوپر بھی پھر توجہ دلوانا چاہوں گی سعید غنی صاحب کی. سعید بھائی نے جو بات کی ہے، میرے خیال سے اگر ہم بات کریں کراچی میں جو اس وقت بارشیں ہو رہی ہیں، یہ اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ جو بارش کا پانی ہے وہ نکل جاتا ہے. ہم نے دیکھا کہ شارع فیصل جو کہ اس وقت کراچی کی سب سے اہم ترین شارع ہے، اس پہ بھی پانی جمع ہوا اور اس پہ ایک ویڈیو بھی وائرل ہوئی. پھر میں نے اسی دن رات میں اسی جگہ سے کھڑے ہو کے لائیو بھی کیا تھا ہم نے 11 بجے کے بلیٹن میں. وہ اس جگہ پہ پانی نہیں موجود تھا. لیکن اس میں کے ساتھ ساتھ یہ تو مین آرٹریز ہیں جن کی ہم بات کر رہے ہیں، لیکن میڈیا سمیت، حکومتی نمائندوں سمیت بہت سے ایسے کراچی کے علاقے ہیں جو کہ مضافاتی علاقے ہیں جہاں پہ کام کرنے کی ضرورت ہے. یوسف گوٹ ہے، اسی طرح گدھاب کی سٹی کے علاقے ہیں، اسی طرح کرنگی لالی کے علاقے ہیں. یہ تو جو مین آرٹریز ہے وہاں پہ تو کام ہو جاتا ہے، لیکن جو جہاں پہ لوگ رہائشی ہے وہاں گھروں میں پانی چلا جاتا ہے. اور خاص طور پہ جو ایک اہم مسئلہ درپیش ہوتا ہے، وہاں پہ کیچڑ جمع ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے بہت ساری دیگر مسئلے شروع ہو جاتے ہیں.
डेंगू आजकल बहुत सारे उठाने लगा है, उसके मसले खड़े हो रहे हैं। कराची में कचरा जमा होता है और फिर जो लोगों की जो आवाम है वो भी कचरा सड़कों पे फेंकती है, इसकी वजह से भी बहुत ज्यादा एक मसला खड़ा होता है। जहाँ पे मैं अहम बात करूँ कि जैसे इन तमाम मामलात के अंदर अगर फेडरल गवर्नमेंट और प्रोविंशियल गवर्नमेंट एक पेज पे नहीं आएंगे तो जो भी मंसूबे शुरू किए जाएंगे उसके अंदर मुश्किलात कराची के शहरियों को फेस करनी पड़ेगी। बिकॉज जैसा कि अभी बिल्कुल बिकॉज डिस्कनेक्ट रहेगा ना, एब्सोल्युटली 100% एग्री विद यू। जैसे कि खोद दिया गया अब वहाँ पे जब उन्होंने अपने लिए फाइबर ऑप्टिक्स के लिए खोदा, लेकिन अब जब वहाँ पे इसी वजह से पानी खड़ा हो गया, फिर वहाँ पे जो एडमिनिस्ट्रेटर साहब थे वो वहाँ पे पहुंचे, उन्होंने वो उसके लिए दोबारा से खोद दिया उसको एक जगह से, ताकि पानी वहाँ का उसका रसाव वहाँ से हो। तो ये सिलसिला उस वक्त तक चलता रहेगा। एक जगह एक फेडरल गवर्नमेंट काम करके जाएगी, फिर प्रोविंशियल गवर्नमेंट पहुंचेगी, फिर वहां से खुद दी जाएगी। तो ये सिलसिला डिस्कनेक्ट रहेगा जब तक कि इसको मिल बैठ के इस मसले को हल नहीं किया जाता। सईद गनी साहब, आप आरफीन की बात भी सुनिए, और मेरा मसला ये कि सर नाकिस अर्बन प्लानिंग जो है वो हम नालों की चौड़ाई का काम तो एक तेजी से जारी है अभी कराची में। गुज्जर नाला, मंजूर कॉलोनी नाला, औरंगी नाले को चौड़ा करते चले जा रहे हैं, लेकिन प्रॉब्लम इज कि इससे मसला तो हल नहीं होना, शहर डूबता रहेगा। आपके करीबी सीवरेज जो स्टॉर्म वाटर ड्रेन के नाले तक जो सड़कों का पानी है वो पहुंचता ही नहीं है, होल्स की मेंटेनेंस नहीं हुई भी, हम देखते हैं कनेक्टिविटी टूट चुकी है ओवरऑल, तो रोड्स पे भी पानी खड़ा रहता है। जी जी, आज से 3 बरस पहले जो बारिश हुई थी, जो बहुत ज्यादा हुई थी, उसमें यूसुफ गोड का इशू है। यूसुफ गोड बिल्कुल प्याले की तरह है। अच्छा, वहां से पानी डिस्पोजल उस वक्त होगा जब आगे का मेन डिस्पोजल आपके खाली होंगे, लेकिन वहां पर भी काम हो रहा है और आपने यकीनन देखा होगा कि हमने उसको सॉल्व करने की पूरी कोशिश की और इस दफा पानी वहां कम था, लेकिन जब तक वो प्रोजेक्ट मुकम्मल होगा वो चीजें ठीक हो जाएगी। स्टार गेट पर पानी हमेशा कराची में बहुत ज्यादा ठहरता है, शारा फैसल पर वहाँ गाड़ियां डूबती हैं। इस मरतबा हमने वहाँ ड्रेन बना दी है और इस मरतबा वो प्रॉब्लम वहाँ पे नहीं हुआ। कराची में नर्सरी के मकाम पे बेतहाशा पानी जो है हमेशा ठहरता है, उसकी भी एक लोकेशन ऐसी है, उसका भी सोल्यूशन कोई परमानेंट तो नहीं मिलेगा, लेकिन वहां पर 2-2, 3-3 दिन तक शारा फसल बंद रही है माजी में। इस मरतबा आप देखें पानी आता है लेकिन निकल जाता है, तो चीजें ठीक हो रही हैं। ऐसा नहीं है कि हमने बिल्कुल छोड़ दिया है। आज से 3 साल पहले जो सूरत हाल थी कुछ जगहों पे, आज वो नहीं है। अब अगर एक जगह पे जो आप बता रहे, मैंने जो पहले SIDC का इशू उठाया वैसे नहीं उठाया कि भाई आपने कंपनी बना दी है, सारा काम वो करती है, आप प्रोविंशियल गवर्नमेंट को ऑन बोर्ड लें और सारी चीजें हमसे मिलकर करें, तो शायद ये चीजें ना हो। बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ सईद गनी और हमारे ब्यूरो चीफ आरफीन मौजूद थे। आपने बात सुनी, डिस्कनेक्ट है वफाकी और सूबाई हुकूमत के दरमियान। जब तक ये डिस्कनेक्ट एड्रेस नहीं होता, नए प्रोजेक्ट जो है पाए तकमील तक नहीं पहुंचेंगे, कराची के जो ऑन गोइंग मसाइल हैं वो सही तरह एड्रेस नहीं होंगे। एक वक्फा लेते, वक्फे के बाद हाजिर होंगे। स्टे विद अस। मुस्लिम लीग नून में अभी भी कंफ्यूजन तारी है। नाज़रीन, एक्सटेंशन की गुनाह में मैं शामिल नहीं। मरियम नवाज शरीफ का दावा है एक्सटेंशन के मामले में कोई इबाहम नहीं। उनके कज़न हमजा शहबाज का कहना है, वो तो कहते हैं इबाहम नहीं बल्कि ये वोट देने का फैसला पार्टी के आदत का था। कौमी जिंदगी में ऐसे मामलात आते हैं, जबकि ऐसे मामलात में कौमी मुफाद को ज़ाती मुफाद से ऊपर रखना चाहिए। नाज़रीन, चीफ अवामी स्टाफ की एक्सटेंशन के हवाले से ये कॉन्ट्रडिक्टिंग स्टेटमेंट सामने आई, लेकिन उसके बाद साहिवाल वर्कर्स कन्वेंशन में आज ही मरियम साहिबा अपने कज़न को थपकी देती दिखाई दी और इतराफ़ किया कि हमारे डिफरेंट पॉइंट्स ऑफ व्यू ज़रूर हैं। बात करते हैं आज सादिक साहब से। आज सादिक साहब, फरमाइएगा कि मरियम नवाज शरीफ साहिबा को क्या इबाहम है जो कि पूरी जमात को नजर आ रहा है कि एक पार्टी पॉलिसी है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मरियम साहिबा इसमें नहीं इन्वॉल्व थी, और जब ये पार्टी में डिसीजन हो रहा था, जब मुशावरत हो रही थी, तो तब ये पार्टी ने यही कि हम नॉन कंट्रोवर्शियल रखें इस इंस्टीट्यूशन को, इसको हम कोई ऐसी चीज़ ना करें जिसमें कि एम्बिग्विटी आ जाए, तो इसलिए तब ये पार्टी का फ़ैसला था और ये पार्टी ने डिसाइड किया। मरियम बीबी उस वक्त नहीं थी इस सारे लूप में जब ये बात हो रही थी, तो वो दिस इज़ वेरी शॉर्ट एंड सिंपल। और राना साहब आपने बता रहे हैं, उन्होंने भी क्लैरिफाई कर दिया, हमजा साहब ने भी कर दिया, मरियम साहब ने भी बता दिया कि शी वाज नॉट पार्ट ऑफ दिस। सो दिस इज़ टू माय नॉलेज। सादिक साहब, क्लियर क्या करना है? लंदन में ये गुनाहगार ऑर्डर उनके वालिद मोहतरम नवाज शरीफ साहब की तरफ से था। वालिद तो मौजूद थे इस गुनाह में, बल्कि इस गुनाह में तो फिर आप भी मौजूद थे, क्योंकि ख्वाजा आसिफ और 7 लोग उनमें मौजूद थे, उनमें तो आप भी वहाँ बैठे हुए थे। तो बताइएगा कि इस कौन से पॉलिसी लेवल पर वो मौजूद नहीं थी? शी नोज कि लंदन में फैसला हुआ, इधर आके पार्लियामानी कमेटी में इसके ऊपर गौर व फिक्र हुई, फिर वोटिंग भी दी गई। व्हाट इज द कंफ्यूजन?
جی اور میں بھی تھا اس میں, مگر وہاں مشاورت ہوئی تھی, وہاں ڈسکشن ہوئی تھی, پروز اینڈ کونس ڈسکس ہوئے تھے, تو یہ دس از بیسکلی اے پارٹی ڈیسیجن جو یہ ہوا تھا. سو ہم وی کی ناٹ, اور اس میٹنگ میں مریم صاحبہ نہیں تھیں, نہ وہ زوم پہ تھیں نہ وہ آن لائن تھیں, بٹ شی واز ناٹ دیئر. وہ میں سمجھ گئی شی واز ناٹ دیئر, بٹ ان کو پتا تو تھا اس ملک میں موجود تھی, اور آپ کی جماعت کی نائب صدر بھی تھیں تب. سر نواز شریف صاحب کا ہی آرڈر تھا؟ پارٹی پالیسی نہیں, وہاں میں بتا رہا ہوں نا کہ وہاں ڈسکشن ہوئی تھی کہ یہ کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے. سو دا پارٹی اونز دس ڈیسیجن, اٹس ناٹ کہ ہم کسی کو انڈیویجول کو وہ کر لیں, چاہے میاں نواز شریف صاحب ہوں یا شہباز صاحب ہوں یا خواجہ آصف صاحب ہوں. میں پھر پوچھتی ہوں یا صادق صاحب, یہ پارٹی پالیسی تھی جو ان کے والد محترم کی نگرانی میں لی گئی؟ ایک تو ہم وی ور انڈر اوتھ ناٹ ٹو ڈسکلوز دس تھنگ آلسو, مگر میں بار بار ایک ہی چیز ریپیٹ کر رہا ہوں کہ میں اوتھ کو بھی مینٹین کروں, اور میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ جماعت کا فیصلہ تھا, یہ پارٹی کا فیصلہ تھا. ٹھیک ہے, اور آخری سوال آپ سے سر, آئی انڈرسٹینڈ یو ور انڈر اوتھ, مگر آپ کی پارٹی جاوید لطیف کے خلاف تو شو کاز نوٹس جاری کر دیتی ہے, لیکن آپ کی نائب صدر, گو کہ وہ آپ کے لیڈر کی صاحبزادی ہیں, وہ اس کو ایک گناہ کہتی ہیں, جس گناہ کے اندر کیا مرتکب ان کے والد سمیت آپ کی پوری جماعت ہے, تو کیا ان کے خلاف ڈسپلنری ایکشن یا شو کاز نوٹس نہیں دیا جائے گا؟ دیکھیں وہ ان کا اپنا کامنٹ ہے. ہاؤ کین آئی کامنٹ آن, میں نے تو جاوید لطیف صاحب کے کامنٹ کے اوپر بھی نہیں کامنٹ کیا, میں مریم صاحبہ کے اس کے کامنٹس کے بھی, میرا کام کامنٹ نہیں کرنا. ہماری تو کوشش ہوتی ہے کہ ہم پارٹی کو جس طرح بہتر سے بہتر کر سکیں وہ کریں. اگر ہم ہر ایک کی زبان سے تو انسان کے بہت کچھ نکل جاتا ہے, غلط بھی نکل جاتا ہے, ایسی چیز بھی نکل جاتی ہے کہ جو شاید نہیں کسی وقت کہنی چاہیے, میرے سے بھی نکل گئی, اوروں سے بھی نکل گئی, تو اس کا مطلب ہے کہ ہم اس کو پکڑ کے اس کو تھریڈ بیئر کرنا شروع کر دیں. دیٹ از ناٹ ہاؤ اٹ از. ہم اٹس اے ڈیموکریٹک پارٹی, ہر ایک کا رائٹ ہوتا ہے کہ وہ اس کے اوپر کیا کامنٹ کریں, تو وہ ہر ایک کرتے ہیں. ہم اس کو اس کی کھال اتارنا شروع کر دیں اور اس کو ایشو بنانا شروع کر دیں. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ یاز صادق صاحب موجود تھے. ناظرین آپ نے بات سنی, گو کے صاحبزادی ہیں اور شاید اسی لیے اس بات کے اوپر کوئی شو کاز نوٹس کی بات نہیں کر رہا, جبکہ ایک عام ورکر کے خلاف شو کاز نوٹس پھرتی سے شائع کر دیا جاتا ہے. جس جرم کا وہ اقرار کر رہی ہیں اس کو پارٹی جرم نہیں سمجھتی. لیکن پروگرام میں آگے بڑھتے ہیں. آپ کو بتاتے ہیں کہ سابق صدر آصف علی زرداری اور وزیر اطلاعات فواد چودھری کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ میں نااہلی درخواستوں کی سماعت ہوئی آج, اور دوران سماعت چیف جسٹس اطہر من اللہ نے ریمارکس دیے کہ عدالت کو عوام کے منتخب نمائندوں کی عزت کرنی چاہیے. چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ عدالت کو کسی بھی منتخب نمائندے کے خلاف درخواست کیوں سننی چاہیے. ہم اگر نوٹس بھی کرتے ہیں تو الزام لگتا ہے کہ پولیٹیکل انجینئرنگ ہے. عدالت کو اس قسم کے معاملے میں کیوں پڑھنا چاہیے. چیف جسٹس اطہر من اللہ نے ریمارکس دیے کہ اس قسم کے کیسز کے اثرات ہوتے ہیں. وزیر اعظم 5 حلقوں سے منتخب ہو کر آئے تو ان کے خلاف بھی درخواست آ گئی, ہم نے وہ درخواست نہیں سنی. اگر کسی پر الزام ہے تو اس کا فیصلہ اس کے حلقے میں ہونا چاہیے, عدالتوں کو نہیں. جب عوام سب جانتے ہوئے ایسے لوگوں کو منتخب کرتے ہیں تو عدالت کیوں مداخلت کرے. خود احتسابی کا سب اداروں میں نظام موجود ہے, پارلیمان خود کیوں احتساب نہیں کرتی. ناظرین چیف جسٹس اطہر من اللہ نے ریمارکس دیے کہ آپ کو پتہ ہے کہ صرف نوٹس کرنے سے ایک منتخب نمائندے پر کیا اثر پڑتا ہے. آپ کے پاس پارلیمان میں اکثریت ہے, آپ اس فورم پر اس کو دیکھ سکتے ہیں, آپ اپنے احتساب کا میکنزم خود بنا لیں. ہمارے پاس زیر التوا کیسز پڑے ہوئے ہیں. چیف جسٹس اطہر من اللہ نے عدالت کے دائرہ اختیار سے متعلق دلائل پر 4 نومبر کو دلائل طلب کرتے ہوئے سماعت ملتوی کر دی. لیکن آج ہی ملک کی سب سے بڑی عدالت سپریم کورٹ آف پاکستان نے صدارتی نظام رائج کرنے سے متعلق دائر تمام تر درخواستیں ناقابل سماعت قرار دے دیں. عدالت نے درخواست گزار احمد رضا قصوری سے سوال کیا کہ جب ملک میں طاقتور سیاسی جماعتیں موجود ہیں تو ان کی موجودگی میں آپ کو عدالت کیوں آنا پڑا. عدالت نے استفسار کیا کہ عدالت کس اصول کے تحت صدارتی نظام کے لیے ہدایات دے. قائد اعظم نے بھی جمہوریت کی بات کی تھی اور ہم سب کو چمن میں دیداور کی تلاش اور انتظار ہے. عدالت نے قرار دیا کہ صدارتی نظام میں ہی ملک دو لخت ہوا. صدارتی نظام کا تجربہ قوم کے لیے اچھا نہیں رہا. سپریم کورٹ کس بنیاد پر ریفرینڈم کرانے کا حکم دے. عدالت کا کہنا تھا کہ آئین کی بنیاد پارلیمانی نظام ہے اور آئین میں عدالت کو ایسا کوئی اختیار نہیں کہ سیاسی نظام کی تبدیلی کا حکم دے. عدالتوں کی جانب سے یہ ریمارکس آئینی نکات اور احکامات ثابت کر رہے ہیں کہ اب عدلیہ بھی خود کو سیاسی معاملات میں الجھانے سے اجتناب برت رہی ہے اور یہ اس ملک کی جمہوریت اور عدلیہ دونوں کے لیے نیک شگون ہے. ناظرین جانے سے پہلے فقط ہم لوگ سائمہ سلیم
को सलूट करना चाहेंगे, इस कौम की वो बाजुर्रत बेटी जिसने इस कौम का मुल्क फ़ख्र से बुलंद कर दिया। अपने सोशल मीडिया के ट्विटर आईडी पे कहती हैं, बसारत से महरूम सफारतकार हूँ मगर बसीरत से नहीं। ये अल्फाज उनकी सिविल सर्वेंट ऑफ पाकिस्तान हैं, आपकी सायमा सलीम साहिबा नाबीना हैं, लेकिन शी डिड नॉट लेट हर शॉर्ट कमिंग्स डिफाइन हर। और उनकी जुर्रत पे, उनकी काबिलियत पे को सलाम पेश करते हैं हम। इजाज़त दीजिए, गुड नाइट, अल्लाह हाफ़िज़।